अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप लोग खैर खैरियत के साथ के यहाँ रहें, खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, आमीन। और कल आपने हम भाई यतीम की वीडियो देखी होगी, तो पहले तो मुझे ये उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल करने का दिल नहीं करता था। उसके करतूत ऐसे थे कि उसके लिए ये बंदे को यूज़ करना पड़ता है। लेकिन अब जो उसकी हालत हो रही है ना, जो उसकी बेचारे की कंडीशन है, जिस तरह से वो हरकतें कर रहा है, तो उसको देखकर ये वाला अल्फाज जो है ना उसके लिए यूज़ करना पड़ता है। क्योंकि अभी बेचारे का गेस्ट हाउस वहीं का वहीं पड़ा हुआ है, गेस्ट रूम में गेस्ट हाउस कह देती हूँ, अच्छा वो वैसे का वैसे ही पड़ा हुआ है। क्योंकि उसको सोने की अंडे देने वाली मुर्गी उसके हाथ से निकल गई है, जो उसको कमा के खिलाती थी, जिसने उसको बाइक लेकर दी, घर बनवा के दिया, वो चली गई। अब ये कहाँ से बनवाए? पहले ये बहुत बढ़ के मारता था कि मेरे अब्बू ने सलीम भाई को भी घर बनवा के दिया और मुझे भी घर बनवा के दिया। तो अब अब्बू के पास पैसे ख़त्म हो गए बेचारे के पास, क्योंकि बेटे का गेस्ट रूम वहीं का वहीं पड़ा हुआ है, दीवार उसकी टूटी हुई है। और उसके साथ साथ सलीम लोगों को भी इस बात का बहुत ज़्यादा डर होता है, क्योंकि वहाँ पे आप लोग देखें कपास इतनी बड़ी हो चुकी है, बाजरा गंदम और बाजरा और मकई की फसलें कितनी ऊंची होती हैं, और आगे पीछे गांव में उनके खेत हैं और फसलें, वहाँ पे कोई भी आसानी से कोई भी चोर आ सकता है। लेकिन इसके पास बेचारे के पैसे हों तो जो भी इसके पास थे वो इसने अपनी याशियों में ख़त्म कर दिए। अब इसका बस नहीं चल रहा है, रोज़ के रोज़ इसकी वीडियोस आप देखें और इसकी वीडियोस देखकर आप इसकी दिमागी हालत का अंदाज़ा बखूबी लगा सकते हैं। इसकी जो होने वाली नई बीवी है उसकी पिक मैंने हासिल कर ली है, आप बहन भाई देखकर बहुत ही खुश होंगे, इतना मुझे अंदाज़ा है। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले हमेशा आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट होती है, अगर आप लोग चैनल पे फर्स्ट टाइम आए और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी जाते जाते सब्सक्राइब लाजमी कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे प्रेस करें ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो हेटर्स के लिए मेरी इतनी सी है बात कि हम उनकी जो भी है, वसीम है, सोनिया है, जो भी है, हम उनकी वीडियोस को देखकर रिव्यू करते हैं। आप अपना काम करते रहें, गुजरने वाले गुजरते रहते हैं, भोगने वाले भागते रहते हैं। इतना ही मैं उनके लिए कहूँगी, और मैं इन जैसे घटिया लोगों के लिए कोई भी अल्फाज इस्तेमाल नहीं करना चाहती हूँ, क्योंकि इंसान की जितनी सोच होती है ना, जितनी उसके पास उसकी तरबियत होती है ना, वो उसी के मुताबिक बात करता है। हमें कितनी बार कह चुके हैं कि हमें इन जैसे घटिया लोगों से कोई लेना देना नहीं है, ये हमारे माशरे को ख़राब कर रहे हैं। हमने जो भी इन पे बात करनी होती है ना, वो इनकी वीडियोस को देखकर हम अपना रिव्यूज़ देते हैं। तो मेरे खिलाफ जितनी बकवास आप लोगों ने करनी है करते रहो, मैं अपना काम जारी रखूँगी। आप जैसे घटिया लोगों की वजह से मैं रुकने वाली नहीं हूँ। तो आप लोगों को पता है कि हर रोज़ इसका यही टाइटल होता है, गुड न्यूज़ आ गई, मेरा रिश्ता हो गया, मेरी शादी होगी। कभी आजकल इसने जी लड़कियों का कारोबार शुरू किया हुआ है, हर दिन इसके पास एक नई लड़की आती है, क्योंकि मर्द जो बेचारे हैं ना उसमें ये ट्रस्ट नहीं करते हैं। क्योंकि इसकी जो वॉइस लीक हुई है ना एलसीडी वाली, उसको देखकर हर मर्द हर लड़का यही कहता है कि इस जैसे बंदे से हम कोसों दूर हैं। इवन कि इसके कुछ हमसाए उन्होंने ये बताया है कि हमारे लड़के इसके पास खड़े नहीं होते हैं, क्योंकि जो इसकी वॉइस रिकॉर्डिंग लीक हुई है ना, सब लोग कहेंगे कि इसके साथ दोस्ती है और वो बंदा भी इसी जैसे काम करता होगा। तो बेचारे को आज और कोई मिला नहीं है, बस चंद औरतें ही लड़कियाँ इसको मिल गई हैं और उनको पैसे दे दिला के उनका चैनल बनाने का लालच देंगे। आप लोगों के सामने से जो तस्वीरें गुजरी है ना, ये हैं मिस्टर एंड मिसिस, आप समझ चुके होंगे। इसके साथ उसकी शादी होने वाली है और इंसान का बच्चा इसको अपनी बेटी का रिश्ता हर किसी नहीं दे सकता, क्योंकि सुनने में आया है इसकी शादी अपनी चाचू की बेटी के साथ होगी, क्योंकि वो शहजाद के साथ मनसूब थी। इसके बाद शहजाद से उसकी मंगनी टूटी है, उसके बाद हाशिम सांड के भाई सोहेल से उसका रिश्ता हुआ था, वो भी टूट गया है, क्योंकि उन लोगों ने सोनिया का साथ तब दिया था और उस साथ देने की वजह से वो रिश्ता ख़त्म हो चुका है। इसके बाद जी अब वो लड़की बच चुकी है, क्योंकि कोई भी उसका रिश्ता करने के लिए तैयार नहीं है। तो बेचारा बच्चा यही यतीम सा मस्कीन सा
لوفر بندہ، تو اسی کے ساتھ اس کا چاچو جو ہے نا اپنی بیٹی کے نصیب پھوڑے گا، کیونکہ لوگ جو ہے نا وہ شہرت دیکھتے ہیں، تو اس کی شہرت نے آسمان کی بلندیوں تک چھو لیا ہے، تو اب لوگ جو ہے نا وہ ڈرتے ہیں کہ اتنا مشہور معروف بندہ اگر ہمارے گھر آ گیا، ہمارے غریب خانے پہ آ گیا، تو پتہ نہیں ہم اس کے شان کچھ خدمت کر سکیں گے نہیں، ہم اس کو کوئی جہیز دے سکیں گے یا نہیں، کیونکہ اس نے جو اپنی پہلی بیوی کا سامان اپنے سے لگا کے رکھا ہوا ہے سینے کے ساتھ، بیچارہ رات کو سوتا ہے یہی تسلی دے کر اس بیڈ پہ سوتا ہے کہ سونیا اس گھر میں موجود ہے، جب صبح اٹھتا ہے تو اس کا خواب ٹوٹ جاتا ہے، تو اسی کے خواب خوش فہمی کو یہ شیخ چلی نما بندہ اس کا سامان بھی واپس نہیں کر رہا ہے، کیونکہ دیکھیں اس نے خلا لی اپنی مرضی سے، یا اس نے نہیں دیا طلاق، لیکن اس نے لے لیا، اب ان کا رشتہ ختم ہو چکا ہے، شرافت کا یہی تقاضا ہے کہ اس کا سامان اس کو واپس کر دو، آپ لوگوں کا رشتہ میاں بیوی کا تھا، لیکن اس سے پہلے آپ لوگ کزنز تھے، تمہاری پھوپھو ہے، اس کو دیکھ کر تم اس کا سامان واپس کر دو، اب تمہارا اس کے ساتھ کوئی رشتہ نہیں ہے، وہ تمہارے ساتھ رہنا ہی نہیں چاہتی تھی، جس طرح بھی کرتی تھی، اب اس کی اپنی زندگی ہے، جہاں پہ بھی وہ شادی کرے اس کے ساتھ بسے نہ بسے وہ اس کا میٹر ہے، لیکن تم جو اس کا سامان رکھا ہوا ہے نا، حقیقت بھی یہی ہے کہ تم اس کا سامان واپس کر دو، کافی زیادہ گھر ٹوٹتے ہیں لیکن لڑکی کا سامان وہ واپس کر دیتے ہیں، لیکن یہ واحد بندہ ہے، لالچی بندہ ہے، کیونکہ یہ بیچارہ کمائی نہیں سکتا، عورتوں کے ہی ساتھ یہ مل کر کماتا ہے، اس کو تو کمائی کرنے کی عادت ہی نہیں ہے، مردوں والے کام یہ کر ہی نہیں سکتا ہے، یہ بس ایل سی ڈی نہیں لیتا ہے، کوئی خراب ایل سی ڈی ہو اس کو یہ ریپیئر کرتا ہے، پھر اور کسی ایل سی ڈی کی تلاش میں نکل جاتا ہے، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ اس طرح کے بندے محنت مزدوری نہیں کر سکتے، یہ صرف نشہ کر سکتے ہیں، صرف لوگوں کے خلاف باتیں کر سکتے ہیں، نئی ایل سی ڈی کی تلاش میں مارے پھر سکتے ہیں، رات کو اس ایل سی ڈی کے خواب دیکھ سکتے ہیں، بس یہی کچھ کر سکتے ہیں، ان کو انسانوں والے کام تو آتے نہیں ہیں، اگر انسانوں والے کام آتے اس کو تو لوگوں کے باتوں سے پہلے تنقید کرنے سے پہلے یہ اپنا گیسٹ روم جو ہے نا وہ کمپلیٹ کرواتا، اب بیچارے کے ویوز اتنے آتے ہی نہیں ہیں، بہت بڑھ کے مارتا تھا کہ میرے اتنے زیادہ ہو جائیں گے، آپ لوگ دیکھنا میں کس طرح کی ولاگنگ کرتا ہوں، میری پاس ٹاپک کی برمار ہے، اتنے زیادہ ہوتے ہیں، میں آپ کو ولاگنگ کر کے دکھاؤں گا، بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ عورتوں کا اب بھی سہارا لے کر، جو بندہ بولتا تھا نا کہ میں اپنے ویڈیو میں کسی عورت اپنے گھر کی کسی بھی عورت کو نہیں دکھاؤں گا، کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ شبانہ کو دکھا رہا تھا، شبانہ کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ بھی نہیں تھا، کیونکہ ان لوگوں کی درینہ خواہش پوری ہو گیا، ان لوگوں کی بہن اس وسیم نے بہت ہی زیادہ اس کے لیے باتیں کی تھی، ان کے لوگوں کا ساتھ دیا تھا، اب ان لوگوں نے اپنی بات کو مکمل کر دیا، کیونکہ عمرانین کو وسیم نے گود لے لیا، اب وہ اس کا آ گیا بچہ بن کے اس گھر میں اڈاپٹ کر لیا گیا، اور اس کی بہن خوشی سے پھول گئی ہے، یہ نہ کرو کہ تمہاری بھی بھتیجیاں جو عمرانیہ ہیں نا اس کی بھی بیٹیاں ہیں، جو بیٹی اپنے ہاتھ لوگوں کو ویڈیو میں دکھا سکتی ہے نا وہ اور کیا کچھ نہیں کر سکتی، کیونکہ وہ عمران کی بیٹی ہے، عمران کے کرتوت آپ لوگوں کے سامنے، کچھ ایسی باتیں بھی ہمیں پتہ چلی ہیں جو ہم یہاں پہ نہیں بتا سکتے، اگر ہم بتائیں گے تو لوگ بولیں گے آپ پردہ کسی کا نہیں رکھتے ہو، آپ ہر بات بتا دیتے ہو، ہمیں تو یہاں تک بھی پتہ چلا ہے کہ عمرانیہ کے کتنے گندے کرتوت ہیں نا، اگر آپ لوگ سنو گے نا تو کانوں کو ہاتھ آپ لگاؤ گے اور اس کی شکل دیکھنا بھی پسند نہیں کرو گے، اسی وجہ سے اس عمرانیہ کے چہرے پر اتنی نوسیت برس رہی ہے اور اتنی شکل اس کی بد شکل ہو چکی ہے اس کے گندے کرتوتوں کی وجہ سے، اور آج کل وسیم نے اس کو اڈاپٹ کر لیا ہے، اس وجہ سے وہ اس کے گھر کا مالک بن کے بیٹھا ہے، سونیا کی موجودگی میں۔ کبھی آپ لوگوں نے اس عمرانیہ کو اس کے گھر دیکھا تھا؟ بالکل بھی نہیں، آتا تھا اور اپنی بیوی فیروزہ کے ساتھ آتا تھا، تھوڑی سی دیر ہو ادھر بیٹھ کر سونیا لوگوں کے گھر چلا جاتا تھا، وہاں سے بانجیوں کے ملاقات کا بہانہ کر کے ادھر ویڈیو بنتی تھی، پھر واپس گئے، اب تو اس نے اس کو اپنا مان لیا ہے سب کچھ ہی اس کو، کیونکہ اڈاپٹ جو کرتا ہے اس کا کیا پھر لگتا ہے وہ بچہ جو اڈاپٹ کیا جاتا ہے، تو آج کل یہیں پر ہے، یہی باتیں شیئر کرنی تھی، اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔